बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब में बेड, बिस्तर या चारपाई का देखना। अगर किसी भाई बहन ने ख्वाब में बेड, बिस्तर या चारपाई वगैरह को देखा है तो ये तकरीबन हर इंसान की ज़िंदगी में है। हम तकरीबन 1/3 ज़िंदगी का हिस्सा सोकर गुजारते हैं। ख्वाब में बेड को देखना कोई ऐबदार चीज़ नहीं है। ताहम ख्वाब की किस सियाको सबाक में आपने बेड, बिस्तर या चारपाई देखी है, उसके बाद आने वाली तफसीलात के लिहाज से ख्वाब की ताबीरात कुछ मुख्तलिफ हो जाया करती हैं। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस ख्वाब के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आप किसी भी बारीक चीज़ को मिस न करें। चलिए बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक, ख्वाब में बिस्तर, बेड या चारपाई देखना। ख्वाब में अपने प्यारों के करीब रहने की ताबीर ख्वाब में बिस्तर, बेड वगैरह देखने से आती है। बाज़ औक़ात ख्वाब में बेड या बिस्तर या चारपाई देखना माली इस्तेहकाम की ख्वाहिश और इस बात के यकीन का इजहार होता है कि आपके काम में चीज़ें ठीक चल रही हैं। इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर बिस्तर, चारपाई वगैरह का देखना, जैसा कि अक्सर आपने देखा है, तो ये चीज़ें परियों की कहानियों से, बच्चों की कहानियों से या दूसरी दुनिया के नज़ारों के तौर पर भी देखी जाती हैं, या बाज़ औक़ात किसी फिल्मी सीन को भी आप देख लेते हैं। तो ऐसी चीज़ों का आमतौर पर कोई मतलब नहीं होता। अलबत्ता घर की इलामत, सलामती, गहरे ज़ाती ताल्लुक और दुनिया से पीछे हटने की इलामत भी बाज़ औक़ात ख्वाब में बेड, बिस्तर और चारपाई वगैरह को समझा जाता है। ख्वाब में अगर किसी ने कोई साफ सुथरा बेड देखा है तो इसका मतलब है अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो कोई वफादार बीवी मिलेगी, और अगर आप शादीशुदा हैं तो फिर आपका शरीक हयात आपके साथ बहुत ज़्यादा वफा करने वाला है। आप ऐसे शख्स हैं जो हमेशा मुहज़्ज़ब बनने की कोशिश करते हैं। आपने बरसों से मेहनत करके अपनी अथॉरिटी बनाई है, इसे किसी गलत काम के जरिए बर्बाद न कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के दरमियान में अब कुछ गलत कर रहे हैं। ख्वाब के अंदर साफ सुथरा बेड देखने का एक मतलब ये भी होता है कि आपको किसी से प्यार हो गया है या फिर आप किसी से मोहब्बत करने लगे हैं, लेकिन आपके मद्दे मुकाबिल शख्स आपसे हकीकत में मोहब्बत नहीं करता। ख्वाब में गंदा बेड देखना, इसका मतलब बीमारी होता है, या आप अपनी जिम्मेदारियों को मुलतवी कर देते हैं, या आप कोई ऐसा काम करने के लिए लोगों को मजबूर कर रहे हैं जो कानूनी तौर पर अच्छा नहीं है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर किसी गंदे बेड, बिस्तर या चारपाई को देखना इलाज के लिए डॉक्टर के पास जाना है। ख्वाब के अंदर गंदा बेड, बिस्तर वगैरह देखना बाज़ औक़ात दबाव, जहनी परेशानी, मसले को संजीदगी से ना लेना और उलझी हुई बातों पर मशवरा ना करना या फिर उलझी हुई बात को मजीद उलझा देना भी होता है। ख्वाब में गंदा बेड, बिस्तर या चारपाई देखने का मतलब ये भी होता है कि आपको कोई नाखुशगवार खबर सुनने को मिलेगी या आप किसी नाखुशगवार किस्म के अमल में उलझ जाएंगे। इस बात का भी इम्कान है कि आप किसी की ईमानदारी पर शक करेंगे या कोई आपकी ईमानदारी पर सबूत के साथ शक करेगा। ख्वाब के अंदर गंदा बेड, बिस्तर वगैरह देखना आपको ये भी बताता है कि आप जिस चीज की तलाश में हैं उसमें कामयाब नहीं हो सकेंगे। ख्वाब में मुकम्मल बिस्तरा, लगा हुआ बेड या चारपाई देखना, इसका मतलब होता है कि आप जल्द ही मोहब्बत की मुहिम जोई करेंगे। कोई ऐसा शख्स जिससे आपने हाल ही में मुलाकात की हो वो शायद आपको अपनी तरफ मुतवज्जे करे, इसलिए आप उसके करीब जाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। कुछ लम्हों में आप अपने आप को पहचान नहीं पाएंगे, क्योंकि आप एक ऐसे नौजवान की तरह काम करेंगे जो उस शख्स को अपने दिमाग से निकाल नहीं सकता, और आप उसके इश्क में मुबतला होकर अपना दीन दुनिया सब कुछ भूल बैठेंगे। अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो ये शादी की तरफ इशारा भी है, और अगर शादीशुदा हैं तो अपनी शादीशुदा जिंदगी को बर्बाद करने की तरफ इशारा है। ख्वाब में खाली बेड देखना, इसका मतलब मायूसी की इलामत समझा जाता है।
آپ کی زندگی میں کوئی مشکل صورتحال ہے جس کا آپ سامنا کر رہے ہیں اور آپ توقع کرتے ہیں کہ آپ کا ساتھی آپ کا ساتھ دے، لیکن سچویشن کچھ ایسی ہے کہ وہ آپ کا ساتھ نہیں دے گا اور آپ کو تنہا ہی یہ سفر کرنا ہوگا۔ خواب میں بیڈ کو بنے ہوئے دیکھنا یا بنتے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب خوبصورت مستقبل کی امید ہے۔ آپ کے والدین نے آپ کو چھوٹی عمر سے ہی کام کرنا، اپنے خاندان کا خیال رکھنا سکھایا۔ اس طرح کی پرورش آپ کو ہر کام کو سنجیدگی سے کرنے اور ان کا خیال رکھنے کی ذمہ داریوں کو بر وقت پورا کرنے میں مدد دے گی۔ آپ کو یقین ہے کہ کام کاج کو لے کر آپ کل ایک آسودہ اور خوشحال زندگی گزاریں گے۔ خواب کے اندر اکیلے بیڈ پر لیٹے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو کھو چکے ہیں اور اس پر افسوس کر رہے ہیں، یا پھر آپ اندرون خانہ ایک شرمیلے انسان ہیں جو آرام تو کرتا ہے لیکن کسی کے آرام میں خلل نہیں ڈالتا۔ بعض اوقات خواب کے اندر اکیلے ہی بیڈ پر لیٹے ہوئے ہونے کا مطلب کسی کام کو کرنے کے لیے مزید وقت مانگنا یا مزید وقت لینا ہوتا ہے۔ خواب کے اندر اکیلے لیٹے ہوئے ہونے کا مطلب لوگوں کے اندر آپ کا غلط تاثر پھیل جانا ہے۔ خواب کے اندر خود کو اکیلے بیڈ پر لیٹے ہوئے دیکھنا دلچسپی نہ لینا، کاموں اور پروجیکٹس کو پورا نہ کرنا ہوتا ہے۔ خواب میں ایک ہی جنس کے دو افراد یعنی دو عورتیں یا دو مردوں کا ایک ہی بیڈ بستر یا چارپائی پر لیٹے ہوئے ہونا، کسی سے اپنی غلطی کی رویے کی معافی مانگنا، کسی غلط کام کو جو زبردستی آپ نے کسی سے کروایا تھا اور اسے تکلیف ہوئی تھی اس پر معذرت کر لینا، یا پھر آنے والے وقت پر کسی پر دباؤ ڈال کر کوئی غلط کام کرنا ہے۔ خواب میں کسی مخالف جنس کے ساتھ خود کو بیڈ پر لیٹے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ضروری اور بڑے فیصلے کرنے ہیں جو آپ کی زندگی کا دھارا بدل دیں گے۔ آپ شاید ایسی صورتحال کی سنگینی سے واقف نہیں ہیں جس میں آپ اس وقت ہیں، لہٰذا کسی ایسے شخص سے مشورہ طلب کریں جس پر آپ کو واقعی بھروسہ ہے۔ خواب کے اندر اپنے بیڈ پر کسی اجنبی کو سوتے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب ہے کہ آپ جو کام تلاش کر رہے ہیں یا آپ کے من میں جس خواہش کو آپ لے کر چل رہے ہیں یا جو منصوبہ آپ بنا رہے ہیں اس کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ خواب کے اندر بعض اوقات بیڈ سے اٹھنے کے قابل نہ ہونا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے فیصلے تبدیل کرنے چاہیے کیونکہ دوسروں نے آپ کو ایسا کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ آپ اس وقت اپنی زندگی سے ایمانداری سے مطمئن ہیں، آپ اسے تبدیل کرنے کے لیے کچھ نہیں کرنا چاہتے، لیکن اگر آپ حق اور سچ پر ہیں تو ڈٹ جائیے، لیکن اگر آپ ظلم کر رہے ہیں، ناانصافی سے کام لے رہے ہیں تو اپنے رویے کو اور اپنی باتوں کو بدل لیجئے کیونکہ آگے چل کر آپ بہت زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ اس کو بیڈ پر باندھ دیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حالات پر قابو نہیں کر پائیں گے، اپنی نااہلی کی وجہ سے آپ خود بھی پریشان ہوں گے، لوگوں کو بھی پریشان کریں گے، اس لیے اچھی منصوبہ بندی کریں تاکہ آپ کے راستے میں روڑے نہ اٹکائے جائیں۔ خواب میں خود کو بیڈ، چارپائی یا بستر پر بیٹھے ہوئے دیکھنا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ بے حس ہو چکے ہیں، آپ حالات کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کر رہے، آپ ظلم کو یا پھر آپ معاشرے میں ہونے والے ناروا سلوک کو قبول کر چکے ہیں اور اب اس پر آواز نہیں اٹھانا چاہتے۔ کسی کو بیڈ پر گلے لگانا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کے ساتھ اچھے تعلقات کا آغاز کرنا چاہتے ہیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے۔ ڈریم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔